हुआ तो आवाज देकर नहीं उठाया, कहा आवाज देकर औरों को उठाया जाता है। ये तो शहंशाहों का शहंशाह है, ये तो आकाओं का आका है, ये तो मौलाओं का मौला है, ये तो अल्लाह का खलीफा आजम है, नायब मुतलक है। आदम जिस्मों का बाप है, ये रूहों का बाप है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, या रसूल अल्लाह। जिस्मों के बाप की बेअदबी हो गई तो मुअल्लिमुल मलाइका शैतान बन गया। यहाँ तो रूहों का बाप है, यहाँ तो जाने आदम है, वजह तखलीके आदम है। तो हजरते जिब्रील ने उठाया नहीं। मशहूर है, मैं उसकी तरफ नहीं जाता, आपने 50 बार सुना होगा, बार बार सुना होगा। उठाया, खुदा से अर्ज की, हबीब सोते हैं, कैसे उठाऊं? जिब्रील की देख रहे दानिशमंदी, अपनी मर्जी नहीं, क्योंकि यार की बारगाह है, महबूब परवरदिगार की बारगाह है, महबूब रब्बे अकबर की बारगाह है। तो पूछा मौला तू जगाऊं कैसे? तो अब पता नहीं ये मौलवी साहबान अल्लाह को भी छोड़ेंगे या उस पर भी फतवा लगाएंगे। मैं कोई खानकाह में बैठा हूं, कोई गाली देने या ताने कसने नहीं आया हूं, मैं सिर्फ मसलक अपना बयान। मैंने किसी का नाम लिया अभी तक? नहीं लिया ना। लेकिन जो गलत करते हैं, जैसे शराब के खिलाफ तकरीर करो तो शराबी नाराज होते, तो आप तो नाराज नहीं होंगे ना? क्योंकि मैं बात तो कर रहा हूं, मैं किसी का नाम भी नहीं ले रहा हूं, किसी भी निशाना भी को, मैं सूफिया का गुलाम हूं। हम तो हक भी बयान करते हैं तो पर्दा पोशी के तकाजों के साथ बयान करते। लेकिन जिब्रील ने अल्लाह से पूछा जगाऊं कैसे? तो अल्लाह ने कहा मैंने तुझे काफूरी पेशानी इसीलिए अता की कि अपनी पेशानी मेरे महबूब के तलवों से मलो। हबीब की तलवों पे पेशानी रखने का, तवज्जो करें, हबीब के तलवों पर पेशानी रखने का हुक्म अल्लाह दे रहा है। जरा गौर फरमाए, अगर ये शिर्क हो जाता है तो फिर जो हुक्म दे रहा है उस पर क्या हुक्म लगाने की कोशिश की जाएगी? जरा ये भी लोग बताएं ना, हमें ये भी बताएं। और अगर मेरे अल्लाह की तरफ तुमने उंगली उठाई तो फिर देखना तुम्हारा हाल क्या करते हैं। हम तुम्हारी उंगली में रबर लगा दें, बस इतना ही कर सकते, और क्या करें? क्योंकि हम लड़ तो सकते नहीं आपसे, मार तो सकते नहीं, मार तो, लेकिन रबर हम लगाएंगे। हाँ, मगर फिर कुदरत है। कुदरत तुम्हारी ना उंगली बाकी रखेगी, ना जबान बाकी रखेगी, ना नस्ल बाकी रखेगी। हाँ, तवज्जो फरमाए। लेकिन अल्लाह ने हुक्म दिया जिब्रील महबूब को जगाना है तो अपनी पेशानी को हबीब के तलवों पे रखो। और जिब्रील ने अपनी पेशानी को महबूब के तलवे पे रखा तो बरेली का कलंदर तसव्वुर में फिर कहीं पहुंचा और कहीं पहुंचाया नजर आया। तसव्वुर क्या, जरा देखे आशिकों का तसव्वुर, जरा गौर करें। जिब्रील ने पेशानी रखी होगी तो जिब्रील तो ऐसे आए नहीं होंगे, क्योंकि वो ताजदारे मलाइका है। तो जिब्रील के सर पे ताज है, ताज पर जन्नत के मोती सजे हैं, कितनी ऊंचाई से ऊंचाई है। और जब जिब्रील ने अपनी पेशानी हुजूर के तलवों पे रखी तो जिब्रील के सर पे जो ताज सजा था उसमें जो मोती सजे थे वो सारे जिब्रील के ताज के मोती मुस्तफा जान रहमत के तलवों को सजदा करने लगे। है सुभान अल्लाह। तसव्वुर में लाइएगा, हम नबी को मानते क्या, जरा तसव्वुर में लाइएगा। हम नबी को मानते क्या, कहते ताजे ताजे रूहुल कुद्स के मोती जिसे सजदा करे। पहले सुन ले, जिब्रील के कदम सुन लो भाई पहले, फिर ताज की बात कर रहे हैं। जिब्रील सिदरा पर, सारे फरिश्ते सिदरा के नीचे, तो जिब्रील के पैर अगर हैं तो समझाने के लिए कदम जिब्रील सबके सरों के ऊपर, सारे फरिश्तों के सरों के ऊपर कदम जिब्रील, क्योंकि जिब्रील सिदरा पर है। तो जिसके कदम नाज का ये आलम है कि सब फरिश्तों के सरों पर जिब्रील के कदम सिदरा पर रहने की वजह से जिस एतबार से भी हो और सैयदुल मलाइका है, उसके ताज का अंदाजा कौन करे? इस पर आपको सुभान अल्लाह कहना चाहिए था। बात बहुत बड़ी कही मैंने बहुत बड़ी बात कही, आप पता नहीं किधर है, लेकिन बात सुन ले, बहुत बड़ी कही। जिसके कदम फरिश्तों के ऊपर हो,
सिदरा पे रहने की वजह से उसका सर कितना बुलंद, अब सरे जिब्रील तो, लेकिन जिब्रील के सर पर भी कोई चीज है ना, वो है ताजे जिब्रील, और ताज पर भी कोई चीज है, वो है ताज के मोती, इसी को इश्क कहते हैं। आशिक वहां तक पहुंचता है जहां तक कभी जाहिर नजर वाला नहीं पहुंच सकता। जिब्रील के पर, जिब्रील के पैर, जिब्रील के पर, जिब्रील का सर, सर पे ताज, ताज पे मोती, और वो मोती किसको सजदा कर रहे हैं? सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, अज़मत मुस्तफा, मोहम्मद हमारे, बड़ी शान वाले, मोहम्मद हमारे, बड़ी शान वाले, मोहम्मद हमारे, बड़ी शान वाले, हुजूर के पूरे वजूद नाश को नहीं, हुजूर के सर अक़दस को नहीं, हुजूर के तलवों को, जिब्रील के सर के ताज के मोती सजदा कर रहे हैं। इमाम बयान करते हैं ताजे रूहुल कुद्स के मोती जिसे सजदा करे, रखती है कितना वक़ार। अल्लाहु अकबर। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, मोहब्बत हमारे, मोहब्बत हमारे, मोहब्बत हमारे, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे रिसालत। जज्बात में बात भूल ना जाना, मैं मसला कुछ और बयान कर रहा हूं। जिसको जिब्रील के सर के ताज के मोती, जिसके तलवे को सजदा करते हैं, हम उस रसूल को भी सजदा करने को जायज नहीं समझते। ये मसला समझाना है आपको। आप गौर फरमाए, बात यहां लाना है। और सजदाए ताजीमी हराम समझते हैं हम, और सजदाए इबादत बिल इत्तिफाक सजदाए ताजीमी में किसी का कुछ कौल हो सकता है तफर्रुद के तौर पर, मैं उसको नहीं छेड़ने आया, बिल्कुल नहीं छेड़ने आया, लेकिन ये बात याद रखना, मैंने अपना मौकिफ रख दिया। ज़ुब्दतुज़ ज़किया हमारा अकीदा है, गौर फरमाइएगा, लेकिन तवज्जो करें। लेकिन नबी को सजदाए इबादत हर खानका, हर आलिम हम शिर्क समझते हैं। कोई बंदा भी, कोई उम्मती भी नबी को सजदा इबादत नहीं। अब मुझे बताओ, जब हम नबी को सजदा करने की इजाजत नहीं देते, तो फिर वली को सजदा करने की इजाजत हम कैसे दे सकते हैं? वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, अल्लाहु अकबर, या रसूल अल्लाह। फिर तुम इसे शिर्क का अड्डा कैसे कहते हो? तो कहा नहीं, हमने कुछ लोगों को सजदा करते। मैंने कहा अगर आप लोगों ने आस्ताने शम्स आलम पे किसी को सजदा करते देखा है, मुमकिन है देखा होगा, हमें आपसे हुस्न ज़न है कि आप झूठ नहीं बोल रहे हैं, अगरचे हम जानते हैं, लेकिन आप फिर भी हुस्न ज़न है, ठीक है, होलिया आपका है मुसलमानों जैसा, किया होगा किसने सजदा। लेकिन इस्लाम में शराब हलाल है कि हराम है? पक्की बात है। क्या आपके रायचूर में मुसलमान शराब नहीं पीते? पीते हैं कि नहीं पीते? बोलो भाई, पीते हैं। तो क्या ये कहेंगे कि इस्लाम में शराब हलाल हो गई क्योंकि चंद छोकरे पी रहे हैं? जैसे मुसलमान के शराब पीने से इस्लाम पे कोई आंच नहीं आती क्योंकि इस्लाम ने शराब पीने की इजाजत नहीं दी है, वैसे किसी जाहिल के सजदा कर लेने से अहले सुन्नत पर कोई आंच नहीं आती। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वाह। जैसे शराबी का फेल मुसलमानों के लिए हुज्जत नहीं और हमने उसकी कभी इजाजत दी है, यही तो हम लोगों को बता रहे हैं। लोग कहते हैं तुम्हारे मुसलमान तलाक देते हैं। मैंने कहा वो जिहालत में देते हैं। अगर वो नबी को फॉलो करते तो उनको पता चलता कि बीवी दिल के करीब रखने की चीज को कहते हैं। बीवी लड़ने की चीज नहीं है, बीवी तो मनाने की चीज है। मेरे भाई, जब अल्लाह वाला दुश्मन से नहीं लड़ता तो बीवी से कैसे लड़ सकता है?
بیوی تو شریک حیات ہوتی ہے، اصل میں وہ اللہ والا بن ہی نہیں پایا۔ بہرحال میں عرض کر رہا تھا، تو یہ جو کہا جاتا ہے کہ آستانے پہ جانے سے کیا ملتا ہے، وہاں تو شرک ہوتا ہے۔ میں نے کہا تمہاری نیت گندی ہے، تمہاری سوچ گندی ہے، تمہاری فکر گندی ہے۔ دیکھو جو جیسا ہوتا ہے اس کو دنیا ویسی نظر آتی ہے۔ ایک بزرگ نے لکھا کیا کہ دو بندے آدھی رات کو نکلے، ایک چور نکلا چوری کرنے، ایک تہجد گزار نکلا تہجد پڑھنے۔ تہجد گزار نے چور کو دیکھا، سمجھا جیسے میں تہجد کے لیے جا رہا ہوں، یہ بھی تہجد کے لیے جا رہا ہے، اور چور نے دیکھا تہجد گزار کو جیسے میں کسی کا گھر لوٹنے جا رہا ہوں ویسے یہ بھی کسی کا گھر لوٹنے جا رہا ہے۔ تو تمہارے دل و دماغ میں شرک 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 یہی بسا ہوا ہے، اس لیے تم سب کو اسی نظر سے دیکھتے ہو۔ یاد رکھنا جب رسول اللہ نے کہہ دیا کہ میرے بعد میری امت دنیا دار ہو جائے گی، مشرک نہیں ہو سکتی، جب نبی کہہ رہے مشرک نہیں ہو سکتی تو آپ اتنی ہمت کیسے کرتے ہو مشرک بنانے کی؟ ایک بات یہ یاد رکھیے گا، یہ امت کبھی مشرک نہیں ہوگی، انشاءاللہ امت کی اکثریت مشرک نہیں ہوگی۔ 80% آج بھی پوری دنیا کے اندر چادر چڑھانے والے ہیں، عرس منانے والے ہیں، گنبد بنانے والے۔ اور ایک جملہ کہہ دوں برا نہیں مانے تو، یہ گنبد کتنے سال پرانا ہے؟ کتنے سال پرانا ہے؟ تو کم و بیش اس کو 500 سال ہو، کم و بیش 500 سال۔ اس کا مطلب گنبد کے مخالفین 100 سال پہلے پیدا ہوئے اور گنبد بنانے والے 500 سال پہلے کے ہیں، اور یہ تو 500 سال پہلے کا ہے۔ محبوب الہی کا تو اس سے بھی پرانا ہے، اور قطب الدین بختیار کاکی کا اس سے بھی پرانا ہے، اس کے بعد غریب نواز کا اس سے بھی پرانا ہے، غوث پاک کا اس سے بھی پرانا ہے، کربلا کا اس سے بھی پرانا ہے، نجف اشرف کا اس سے بھی پرانا ہے، اور مدینہ منورہ کو تو اس سے بھی پہلے کا۔ اللہ سبحان اللہ۔ تو چلو بھائی، عمارت مزار پر ہم نے بنائی، ہم مجرم ہو گئے، تو رسول اللہ کو تو عمارت کے اندر ہی رکھا گیا، تو ان کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ اگر قبروں پر عمارت بنانا جائز نہ ہوتی تو کیا صحابہ بنی ہوئی عمارت میں رسول اللہ کو رکھتے؟ اور اگر مزار پہ جانا جائز نہیں ہوتا تو بہت آسان کام تھا، اللہ کے لیے کیا مشکل ہے؟ ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ اگر عیسیٰ کو اٹھا سکتا ہے آسمان پہ تو حبیب کو بھی اٹھا لیتا، مزار کا جھگڑا ہی ختم ہو جاتا، نہ نبی کا مزار ہوتا نہ کسی کا مزار بنتا، سبحان اللہ، میٹر ہی ختم تھا۔ ارے قدرت کو اپنی توحید کے بارے میں جتنا جو ہے وہ اللہ اکبر، قدرت جتنا تحفظ توحید کو فراہم کر سکتی ہے کہ مولوی اتنا کر سکتا ہے، تو اس کی اپنی توحید کا اس کو جتنا پاس ہے تو تمہیں اس سے زیادہ ہے۔ اگر یہ شرک ہی تھا تو پھر مزار بننے کیوں دی؟ اٹھا لیتا آسمان پہ، اٹھا لیتا۔ ارے عیسیٰ تو چوتھے پر رکے، انہیں تو کہاں بلایا جاتا، تیرا گمان بھی نہیں۔ جب محبوب کا مزار نہ ہوتا تو کسی کا نہیں ہوتا، نہ نجف اشرف ہوتا، نہ کربلا شریف ہوتا، نہ بغداد شریف ہوتا، نہ کوئی شریف ہوتا۔ پھر تم ہی سب بدماش رہتے، تم ہی کر لیتے اپنا سب، کوئی شریف نہیں ہوتا۔ تو پھر لیکن قدرت کو منظور تھا کہ عقیدہ شریف رکھنے کے لیے یہ سب شریف رکھنا ہے، اسی لیے نبی کا مزار شریف بننا ہے۔ چلو بھائی بنانا ہی تھا تو صحابہ ایک کام کرتے، توحید پہ وہ پہرا دیتے، توحید کے لیے انہوں نے جتنی مصیبت جھیلی تھی کسی نے جھیلی ہے، بنا دیتے، چھپا دیتے۔ تم بھی تو چھپا رہے ہو نا بہت کچھ، وہ بھی چھپا دیتے۔ تمہیں توحید کا بڑا خیر، تم نبی کی ماں کے مزار کو ڈھا سکتے ہو، چھپا سکتے ہو، تو تم اور بھی کچھ چھپا۔ تو صحابہ بھی اتنا کر لیتے، ایک مزار چھپاتے سارا معاملہ ہی ختم تھا، لیکن صحابہ نے چھپایا نہیں، چھپایا نہیں، صحابہ نے چھپایا نہیں۔ چلیں اگر ٹھیک ہے معاذ اللہ صحابہ نے نہیں چھپایا تو اللہ پاک کیا کرتا؟ کہہ دیتا، کیا کہہ دیتا؟ محبوب کسی کو کچھ دینا نہیں، جب دیں گے نہیں تو کوئی آئے گا نہیں، کیونکہ یہ قوم تو ہے ہی مفاد پرست، جہاں سے ملتا ادھر ہی جاتے ہیں۔ ہاں لوگ کہتے ہیں خانقاہوں میں کیا ملتا ہے؟ میں نے کہا جہاں کچھ نہیں ملتا یہاں کم سے کم 2 وقت کی روٹی خانقاہوں میں ملتی ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جہاں خانقاہ ہے نا وہاں کھانا پینا ہے۔ میں آج سے تقریباً 600 سال پہلے محبوب الہی کی خانقاہ میں لنگر کا خرچہ 200 روپے ہوتا تھا، 200 مہینے کا خرچہ لنگر کا۔ جب لوگ ایک ایک آنے کے اندر کیا کیا خرید لیتے تھے تب محبوب الہی 200 روپیہ ہر مہینہ لنگر میں خرچہ کرتے تھے۔ اس لنگر پہ بھی بادشاہ کو غصہ ہے کہ یہ سب کو کھلا کے اپنا بناتے ہیں،
बोले मेरा कोई सिपाही इनसे नहीं मिलेगा, कोई नजराना इनको नहीं देगा। महबूब इलाही ने कहा आज से लंगर का खर्चा डबल करो। है सुभान अल्लाह, पता चले हम नजरानों पे लंगर नहीं करते, हम अल्लाह की अता पे लंगर करते। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। खानकाहों में खिलाना होता था, ये एक अलग सा उन्वान है, मैं जल्दी जल्दी चल रहा हूं, जरा गौर करें। तो अल्लाह कह देता महबूब कुछ देना नहीं, कोई जाता भाई नहीं जाता। लेकिन अल्लाह भी क्या कह रहा है पता है, वो अम्मा साइला फला तनहर, महबूब जो तुम्हारे पास है उसको झिड़कना नहीं, झोली भर देना। तो झोली भरेगी तो लोग जाएंगे, देख रहे हैं झोली भर। और मेरा ईमान और अकीदा है, सच्ची बात को अगर नियत सही लेकर के जाओ ना, हर वली नवाज। हाँ, लेकिन आप लोग क्या करते पता है, मुजावर देखने जाते, बिगड़े हो ना, हंसने की बात नहीं है। मुजावर क्या कर रहा है, सज्जादा साहब क्या कर रहे हैं, तो तुम उसी में देखते लगे रहते हो, और इनको देखा करो। हैं खुसरो बनकर जाओ, महबूब इलाही लेटा हुआ है। अबुल हसन खरकानी बन के जाओ, बायजीद बुस्तामी सुल्तानुल आरिफीन लेटा हुआ है। जब से तुम मुजावरों को चेक करने लगे ना, मुजावर क्या कर रहे हो, जो करे उसको करने दो, तुम्हें काम किससे है? आम खाओ ना, पेड़ क्यों गिनते हो? सज्जादा साहब क्या कर रहे हैं, मुजावर साहब क्या कर रहे हैं? मैंने कहा नहीं बनती तू ना मिल, ना बनती ना मिल, लेकिन मुजावरों के चक्कर में तुम क्यों पड़े हो? बहुत होशियार न बनो, कुदरत में तुम्हारे अंदर भी तो ऐब रखे हैं। अगर सबके ऐब तलाश करोगे तो फिर तुम्हें मौला मुश्किल कुशा कहते हैं। मैं अकीदे के ऐब की बात नहीं कर रहा हूं भाई, मैं अमल के ऐब की बात कर, मेरी बात को गलत रंग नहीं देना। मौला मुश्किल कुशा कहते हैं बेऐब दोस्त तो ढूंढोगे तो तुम्हें कोई दोस्त मिलेगा ही नहीं, क्योंकि अल्लाह ने किसी को बेऐब पैदा नहीं है। फूलों में भी ऐब है, शमा में भी ऐब है। हाँ, वो हस्ती है इस उम्मत में, वो कमाल हुस्न हुजूर है, सुभान अल्लाह, गुमान नक्श जहां नहीं, यही फूल खार से दूर है, यही शम्मा है कि धुआं नहीं। तो अबुल हसन खिरकानी कभी मदरसा नहीं गया। अबुल हसन कौन है पता है तुम्हें? ये भी सुन ले, कुछ लोग समझते हैं वली वही होगा। अब ये भी थोड़ी सी दुरुस्त कर दूं, वली वही होगा जिसके पास खाने पीने को कुछ नहीं होगा, भूखा प्यासा कल्लाश, फटे पुराने कपड़े, अलगम दड़गम सब खुद ही तराश रखा है तुमने। सरकार महबूब इलाही को किसी ने कहा वली कौन होता है? मालदार वली हो सकता है। तो फिर फक्र क्या चीज है? फरमाया फक्र इसका मतलब नहीं कि हाथ खाली हो, हाथ खाली करने को फक्र नहीं करते, बुग़्ज़ कीने से दिल खाली करने को फक्र करते। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वरना चिश्तियों की खानका की तो तारीफ ही है। खानका वो है, तवज्जो करना, खानका किसे कहते? आजकल नई नई खानका ही बन रही है, सबका इस्तिकबाल है, लेकिन खानका किसे कहते हैं? जहां काल हो, जहां हाल हो, जहां माल हो। क्योंकि जहां माल ही नहीं होगा तो वहां तो जेबी पे नजर होगी ना। गौस पाक के जमाने में था कोई गौस पाक से बड़ा मालदार? इमाम हुसैन से बड़ा मालदार था कोई इमाम हुसैन के जमाने में? तारीख तो पढ़ो ना। सिर्फ 3 दिन तुम्हें करबला की याद है, इमाम हुसैन इतने बड़े मालदार थे कि एक एक वक्त में 50-50 हजार फकीरों को देते थे, और साथ में माजरत भी करते थे, अभी बहुत कम है तो आगे तो इतना दे दिया, कभी और आना फिर इससे ज्यादा अता करेंगे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कभी तुम्हारे किसी मालदार ने दिया है कि 50,000 किसी फकीर को? माँ को नहीं दिया होगा, फकीर को क्या देगा? हैं? मालदार कितने थे? सब मालदार थे अल्लाह वाले। हमारे मुर्शिद मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी, जिनके मुरीदों के मुरीद की खानका ये है, उन्होंने तो सल्तनत छोड़ कर तशरीफ लाए थे ना, पूरा खानदान सल्तनत वाला था। महमूद गजनवी के बाप दादा उस खानदान के आजाद करदा गुलाम है मखदूम अशरफ के। आप क्या समझते हैं? पूरा खानदान, अल्लाह अकबर, बादशाह इब्ने बादशाह इब्ने बादशाह, और बादशाह इब्ने बादशाह इब्ने बादशाह के साथ वली इब्ने वली इब्ने वली इब्ने वली भी था। ये मखदूम साहब की खानदान, और मखदूम ने पूरी जिंदगी अल्लाह अकबर जो है वो फिर बहुत दौलत तकसीम की, और आज भी तकसीम करे, एक अलग सा उन्वान है। ये जिस खानका से वाबस्ता है ना, कुतुब रायचूर, वो मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी के बारे में बुजुर्गों ने कहा, हिंदुस्तान में जो भी बादशाह मुकर्रर होता है उसका फैसला मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी की चौखट से होता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मेरे मखदूम की चौखट को समझते क्या हो? कैसा प्यारा नाम है अशरफ, ये कैसी ताबानी है मेरे अशरफ के जलवों पर, ये दुनिया दीवानी है, उसी अशरफ से ये अशरफी है। बहरहाल मैं बात जल्दी जल्दी पढ़ने लगा हूं। अल्लाह अकबर, महमूद गजनवी की बात आ गई। महमूद गजनवी एक दिन कहते हैं एक मुल्क पे हमला करना है, 6 बार कर, एक मुल्क कोई और था, कोई मुल्क जो भी रहा होगा, हमें क्या आम खाना, पेड़ क्या गिनना है। जाके महमूद ने कहा एक मुल्क पे 6 बार हमला कर चुका, 7वीं बार करना है, पैसे नहीं है, और नहीं है
تو پیسے نہیں ہے تو تجھے کیا مسئلہ ہے؟ وہ کہا کہ فوجیوں کو تنخواہ دینی پڑے گی. تو کہا نہیں ہے تو پھر کا ایک کام کر, ابو الحسن کھرکانی کرے, مجھ سے قرضہ لے لے, فاتح بن کے آئے گا تو لوٹا دینا, اور اگر ہار گیا تو جا, میں نے تجھے معاف کر دیا. صوفی بادشاہ کو قرضہ دے رہے بھائی. آپ کیسے, ذرا غور کریں نا, ایسے صوفیہ تھے ہمارے. آپ کیا, آپ نے اپنے دل و دماغ میں پتہ نہیں کہ ہاں کوئی غریب صوفی بھی ہو سکتا ہے لیکن مالدار بھی ہو سکتا ہے, اس کا خیال کرو. بس جلدی جلدی سے چلو. تو یہ ہے ابو الحسن کھرکانی, اور انہوں نے جبہ دیا تھا. بولے جب جنگ ہوگی نا تو تیرا ہتھیار کام نہیں کرے گا تو میرا جبہ رکھنا, اس کے وسیلے سے دعا کرنا ملک کو فتح ہو جائے گا. ملک کو فتح بھی ہو گیا, لیکن وہ ناراض ہوئے. توجہ کرنا, محمود پہ ناراض ہوئے. محمود دیکھا ملک کو تو فتح ہو گیا, فرمایا تو نے میرے جبے کی قدر نہیں کی, تو نے بادشاہ کی حیثیت سے دعا کیا, صوفی کی حیثیت سے نہیں. کا مطلب, ارے تم ملک کو فتح کرنے کی دعا کیا, اگر یہ دعا کرتا نا کہ پورا ملک کو مومن ہو جائے تو پھر وہ پورا ملک کو مومن ہو جاتا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. تو ذرا اپنی اپنی نہ سوچا کرو, ذرا کچھ یہ بھی سوچا کہ یہ اللہ والوں کی سوچ. بہرحال کوئی مدرسہ نہیں گئے تھے. سلطان العارفین بایزید بستامی کے آستانے پہ روزانہ آنا جانا تھا. کسی نے تانا دیا تو ایک دن کہتے سرکار مجھے بھی کچھ پڑھا دو. اتنا کہا. ہم لوگ کیا کہتے ہیں, قطب رائے چور بیٹا چاہیے, یہ چاہیے, وہ چاہیے, سب مانگتے ہو نا. ہمارا عقیدہ یہ ہے, مانگنا اللہ سے چاہیے, یاد رکھنا. لیکن اللہ کے بندے سے اگر اس نظریے کے ساتھ کوئی مانگتا ہے کہ یہ اللہ کے اذن اور عطا سے دے سکتے ہیں تو یہ بھی جائز ہے, شرک نہیں ہے. یہ مسئلہ ہے اہل سنت کا. اہل سنت کا مسئلہ یہ ہے, یہ بات یاد رکھیے, توجہ فرمائیں. کہ حضور پڑھا دیجئے. اب انہوں نے کہا اور گھر گئے. گھر جاتے جاتے حافظ قرآن بھی ہو گئے, عالم دین بھی ہو گئے اتنے میں. اور پھر پوری تاریخ اٹھا کے پڑھے. بڑے بڑے علماء ایران کے اور عراق کے حدیث میں کوئی شک ہوتا تو شیخ ابو الحسن کے پاس آتے, کہتے یہ حدیث صحیح ہے یا نہیں ہے. فوراً کہتے یہ صحیح ہے, یہ نہیں, یہ صحیح ہے نہیں. تو لوگوں نے کہا کبھی مدرسہ نہیں گئے. لوگوں کو بھی تھوڑی چلبلی رہتی ہے نا, تو لوگ کبھی مدرسہ آپ نہیں گئے, پھر آپ بھی اتنا بڑا فیصلہ کر کیسے لیتے ہیں؟ اور فرمایا بچے تو حاضری والا ہے, ہم حضوری والے ہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. تو واہ, کتاب دیکھتا ہے, ہم چہرے مصطفیٰ دیکھتے ہیں. تم اسماء الرجال دیکھ کے فیصلہ کرتے ہو, ہم چہرے مصطفیٰ دیکھ کے فیصلہ کرتے ہیں. کہا کیسے؟ کہا جب بھی کوئی مولانا محدث حدیث پڑھتا ہے تو حضور کا چہرہ میرے سامنے آتا ہے, اس حدیث کو سن کے حضور مسکراتے ہیں, میں سمجھ جاتا ہوں مکہ کی حدیث ہے, ناگواری کے آثار آتے ہیں, سمجھ جاتا ہوں یہ حضور کی حدیث نہیں ہے. سبحان اللہ, وہ سبحان اللہ. کتابیں دیکھتا ہے, ہم چہرے یار دیکھتے ہیں. یہ ہوتے ہیں اللہ والے. اللہ والے ان کو کہتے ہیں. تو میرے بھائیوں اب میں بات اپنی ختم کرتا ہوں. یہ ولیوں کی عظمت پہ بات آ گئی, لیکن جاؤ تو ان کی بارگاہ فاتحہ پڑھو, درود پڑھو, عبادت کرو, اور ان کے وسیلے سے اللہ کی بارگاہ میں دعائیں مانگا کرو. بس آخری بات کے طور پہ اینڈ کرتے ہوئے کہہ رہا ہوں, ان کی بارگاہ میں جو آ جاتا ہے, ولیوں کی بارگاہ, اینڈ کے طور پہ اختتامی لمحات, ان کی بارگاہ میں جو آ جاتا ہے سنور جاتا ہے, سنور جاتا ہے. چونکہ یہ خانقاہ اشرفی خانقاہ ہے نا, خانقاہ اشرفیہ ہے. میرے مخدوم کے فیوز کے جلوے برس رہے. یہ بھی آپ کو بتا دوں, فارسی زبان میں سب سے پہلے جس نے قرآن کا ترجمہ اکھنڈ بھارت میں کیا ہے, اس قرآن کے ترجمہ کرنے والے کو دنیا مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی کے. آپ کیا, یہ میرے مخدوم کی شان ہے. مخدوم صاحب کا ایک قول سن لیجئے, مزہ آ جائے گا آپ کو. مخدوم صاحب کہتے ہیں رات کے آخری حصے میں جاگنا سیکھو. مخدوم صاحب کا قول ہے, اللہ کرے کوئی کسی تک بات پہنچ جائے. کہتے رات کے آخری حصے میں جاگنا سیکھو اور اللہ سے عرض و معروض کرنا سیکھو. فرماتے رات کے آخری پہر میں جاگ کر مجھے جتنی نعمتیں ملی ہے کسی نفلی عبادت میں نہیں ملی ہے. جب میں نے یہ قول پڑھا پھر قرآن کو دیکھا تو قرآن بھی کہہ رہا ہے وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ عَسَىٰ أَن يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا. اللہ محبوب سے کہہ رہے رات کو آپ تہجد پڑھا کریں تاکہ اللہ آپ کو مقام محمود عطا کرے.